बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद इरफान शाकिर, चक नंबर 169 मराद डारा वाला एरिया, तहसील चिश्तियाँ, ज़िला बहावलनगर। शाकिर किसान टिप्स चैनल के साथ हाज़िर हूँ। अनार के ऊपर काफ़ी वीडियोस बन चुकी हैं, तो आज की जो वीडियो है ये बड बरस्ट का जो मरहला चल रहा है, आज 4 मार्च 2022 इसके ऊपर हम वीडियो बनाएंगे। तो मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरे इस चैनल को जो नए देखने वाले हैं वो सब्सक्राइब करें, साथ बेल आइकॉन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचने में उसका नोटिफिकेशन मिल सके। और दोस्तों में, ग्रुपों में ज़रूर शेयर किया करें, क्योंकि इसमें मेरी कोशिश होती है कि वो इन्फॉर्मेशन दूं जिससे आप फ़ायदा उठा सकें और आपकी वजह से आगे नए दोस्त जो हैं देखने वाले वो फ़ायदा उठाएंगे। तो आज हम आगाज़ करते हैं कि पहले जो वीडियो मैंने कांट शांट और इसकी मेंटेनेंस के बारे में बनाई थी, तो आज हम इसकी जो बड बरस्ट आ रही है इसकी हिफाजत और इसमें आने वाले जो मसाइल हैं उसके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दूंगा। सबसे पहले तो ये है कि मैंने पिछली दफ़ा भी आपको कहा था, ये आपको पटड़ियों पर सब्ज़ा नज़र आ होगा, ये मल्चिंग का आगाज़ कर दिया है। पिछले साल हमने इसको सेमी रेज बेड बनाया था, अभी मुकम्मल ये पटड़ी 2.5 से 3 फुट से ज़्यादा बन चुकी है। आहिस्ता आहिस्ता इसको बढ़ाते जाएंगे। जो खाद के खर्चे हैं वो भी कम होते जा रहे हैं, क्योंकि जिस तरह ये मल्चिंग मुकम्मल हो जाएगी फिर इसकी फर्मेंटेशन का अमल शुरू हो जाएगा, तो उस वक़्त हम खादें ये आहिस्ता आहिस्ता इसकी बिल्कुल बंद कर देंगे। इस वक्त हमने सिर्फ 50% खादें इस्तेमाल की हैं। पिछले साल हमने 70% खादें इस्तेमाल की थी। आहिस्ता आहिस्ता इसको कम करते करते बिल्कुल ज़ीरो फर्टिलाइज़र, ज़ीरो केमिकल, ज़ीरो पेस्टिसाइड कर देंगे। फिर ये मुकम्मल ऑर्गेनिक सिस्टम में चला जाएगा, रेस बेड पर चल जाएगा, पिकनिक पर आ जाएगा। तो फ़िलहाल हम दोनों तरह की बातें करेंगे, क्योंकि बहुत सारे लोग अभी पिकनिक पर नहीं आए, ऑर्गेनिक पर नहीं हैं, तो हम उस हवाले से भी थोड़े से विच कमेंट्स दरमियान में कमेंट्स देंगे और साथ साथ पिकनिक की बातें भी करते रहेंगे। छोटी सी वीडियो है, मुख्तसर सी वक्त में हम तमाम बातें करने की कोशिश करूँगा। वैसे वक्फे वक्फे से हम वीडियो बनाते रहते हैं, जैसे जैसे कोई नई इन्फॉर्मेशन मिलती है हमें, जिससे हम एक्सपेरिमेंट से गुजरते हैं, जो भी हमारा तजुर्बा कामयाब होता है उसके ऊपर हम वीडियो बना देते हैं। तो आज हम सबसे पहले ये कहेंगे कि अभी जो सिस्टम है अनार के पौधे का, वो तकरीबन गोल्डन ये आपको नज़र आ रहा होगा, हल्का सब्ज़ी माइल और ज़्यादा गोल्डन जो लाली की तरफ होता है, जिसको हम पंजाबी में कहते हैं सुर्खी माइल, इसके पत्ते हैं। ये सबसे पहले अनार का पौधा पत्ता निकालता है, उसका जो रंग है वो ऑरेंज या आतशी गुलाबी इसको कह लें, ये होता है। फिर बाद में ये सब्ज़ होता है और सब्ज़ होने के बाद इसके ऊपर कली का आगाज़ होता है। तो इस वक्त हमने सबसे पहले ये गौर करनी है कि हमारे जो नए नौमौलूद पत्ते हैं इनके ऊपर कोई इंसेक्ट तो नहीं है, कोई रस चूसने वाला कीड़ा, कोई किसी किस्म की कोई ऐसी बीमारी तो नहीं है जिससे हम आने वाले वक्त में परेशान हों। तो ये ज़रूर नोट किया करें। और अल्लाह का शुक्र, लाख लाख शुक्र है कि हमारे फील्ड में, क्योंकि ये सेमी ऑर्गेनिक है, इसमें किसी किस्म का कोई पेस्ट नहीं है, ना ही हम किसी किस्म की कोई पेस्टिसाइड करेंगे, क्योंकि हमें यकीन है कि जो सिस्टम में हम जा रहे हैं उसके ऊपर किसी किस्म का कोई मसला नहीं आएगा। तो जो अभी तक इस सिस्टम में नहीं है, नए हैं, अभी अनार की फील्ड उन्होंने लगाए हुए हैं लेकिन अभी वो रवायती तरीके से चल रहे हैं, तो उनके लिए ये है कि इस वक्त इन पत्तों पर हल्की डोज़, क्योंकि ये बिल्कुल नाजुक पत्ते हैं, हल्की डोज़ जो बाइफेंथ्रीन की 40 ml फ़ी 20 लीटर वाली टैंकी में डालकर इसके ऊपर स्प्रे कर दें, ताकि किसी किस्म का, क्योंकि राया पक कर तैयार हो चुका है, उसके से बचा खुचा जो भी मच्छर है, तेला, वो इसके ऊपर ज़रूर आएगा। और या फिर क्लोथिनाडीन एक जहर है, वो उसका जो भी वो रिकमेंडेशन हो, उस कंपनी की जो क्वांटिटी होती है बोतल में, उस हिसाब से वो आपको बता देंगे, उसका स्प्रे कर दें, तो इन पत्तों पर तेला वगैरह किसी किस्म का कोई इंसेक्ट होगा वो ख़त्म हो जाएगा। और दूसरा मरला इसकी जो आगे कली निकालने में और कली के केयर के लिए, उसके गिरने के रोकने के लिए जो है, वो है कि जब पत्ता मुकम्मल सब्ज़ हो जाएगा, अभी ये देखें तो दूर दूर तक आपको नज़र आ रहा होगा, अभी
سرخی مائل نظر آ رہا ہے. جب مکمل لش گرین ہو جائے گا، اس کے اوپر کلی آ جائے گی، کلی ظاہر ہونا شروع ہو جائے گی، اور 10% کلی کھلنے پر، یہ بالکل نوٹ کر لیا کرے میری بات، 10% جب آپ کی کلی کھل جائے، باقیات تمام کلیاں بند ہوں، اس وقت ایک سپرے بوران کی کرنی ہے آپ نے. نیچے اپلیکیشن بوران کی میں نے بتا چکا ہوں پچھلی ویڈیو میں، وہ دیکھ لیں. ابھی نئے جو انفارمیشن وہی میں شیئر کروں گا، پچھلی باتیں کرنا لگ جاؤں تو پھر ویڈیو لمبی ہو جاتی ہے. تو 100 ml فی ٹینکی لیکوڈ فارم میں آپ نے بوران لینی ہے، اس کے اوپر کر دینی ہے. ایک تو اس کی ویجیٹیٹڈ گروتھ جو ہے وہ کم ہو جائے گی، اور دوسرا کلی کی کراس پولینیشن کا عمل بہتر ہو جائے گا، پتے میں مدافعت آ جائے گی. اگر ہو سکے تو اس کے ساتھ ہی آپ پوٹاشیم نائٹریٹ، جس طرح ایس او پی ہوتی ہے سلفر آف پوٹاش، اس طرح ایک پوٹاشیم نائٹریٹ جو ہوتی ہے نائٹروجن آف پوٹاش، اس کی سپرے آپ نے کرنی ہے. وہ آپ کی بڈ برسٹ میں طاقت پیدا کر کے نئی کلیاں نکالنے میں آپ کی مددگار ثابت ہوگی. اس میں صرف 2 ٹرک دوں گا میں، اور آہستہ آہستہ آگے جس طرح جو بھی مرحلہ آئے گا اسی ٹائم کے مطابق 4 مارچ 2022 کو یہ ویڈیو بن رہی ہے. اس وقت تک جو ہم نے کرنا ہے وہ ہم نے آپ کو بتا دیا کہ سب سے پہلے ہم نے اس کی جو کھالیاں صاف کی، اس کے اندر گوڈی کی اور کھاد ڈال دی. کھاد ڈالنے کے بعد اس کے اوپر بوڈو پیسٹ مکسچر لگا دیا تاکہ تنے کی جو تمام بیماریاں ختم ہو جائیں. جہاں سے ہم نے بڑی شاخیں کاٹی ہیں وہ دیکھیں، یہ ہم نے پیسٹ سے مکمل اس کو کر دیا پینٹ، اور 2 فٹ تک ہم نے تنا پینٹ کیا ہوا ہے. یہ مکمل پلاٹ آپ کو نظر آ رہا ہوگا. یہ خوبصورتی بھی بن جاتی ہے اور اس سے آپ کی جو ہے حفاظت بھی ہو جاتی ہے. تو اس وقت تک ہم نے صرف انسیکٹ کی جو توجہ کرنی ہے، غور کرنی ہے، تو اس کی سپرے کرنی ہے. اور دوسری جو مرحلہ میں نے آپ کو بتایا کہ جب 10% کلی کھل جائے اور باقی بند ہو تو اس وقت ایک بوران کی سپرے کر دیں. اور ساتھ ساتھ انسیکٹ کا وزٹ کرتے رہیں، آپ کی پیسٹ کاٹنگ کرتے ہیں. جو بھی آپ کو مسئلہ آئے، بعض دفعہ ڈوڈیاں جو کلیاں ہوتی ہیں اس کے جو اندر جو اس کی جو جوہر ہوتے ہیں ان میں تیلا لکا ہوتا ہے، چھپا ہوتا ہے، وہ اس کا لازمی آپ نے غور کرنی ہے. اس کے اوپر آپ پھر ایڈوانٹیج کا سپرے کر سکتے ہیں، یا ٹالسٹار، بائیفینتھرین، کوئی بھی آپ اس کو انسیکٹیسائڈ سپرے کرنا وہ نہ بھولیے گا. کیونکہ اس وقت جب کلیاں گرنا شروع ہو جاتی ہیں پھر لوگ پوچھتے ہیں کہ بھائی یہ کیوں گر رہی ہیں، تو وہ نوٹ نہیں کرتے کہ گریاں گر کیوں رہی ہیں. تو یہ 2-3 باتیں تھیں میں نے آپ سے شیئر کرنی تھی اس ٹاپک پر. تو آباد رہیے، خوش رہیے، اپنی صحت کا خیال رکھیں. تو ہمیشہ میں ویڈیو کے اینڈ پر ایک بات ضرور کرتا ہوں کہ نماز کا اہتمام ضرور کیا کریں، اور اپنی فصلات کی عشر کا اہتمام کریں. کیونکہ جب اللہ کی راہ میں آپ دے گے تو اللہ تعالیٰ اس کا نعم البدلے آپ کو 10 گنا سے بھی زیادہ دے گا. آپ کی فصلوں میں خیر و برکت ہوگی، بیماریوں سے پاک رہے گی فصل، اللہ کے حفظ و ایمان میں چلے جائے گی. تو اس طرح آپ کی بہترین منافع کا باعث بنے گا یہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنا آپ کا. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. ہمیشہ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد کریں. ہماری باتیں کچھ آپ کو اچھی نہ لگی تو معاف کر دیا کریں، جو اچھی لگیں تو وہ لوگوں کو شیئر کیا کریں تاکہ دوسرے بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں. ہمارے شاکر کسان چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، اور جو نئے دوست ہیں وہ سبسکرائب کریں. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.